बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ शाह जमील नॉर्वे के कैपिटल ओस्लो से। दोस्तों, आज के इस नए लेटेस्ट व्लॉग में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज नॉर्वेजियन अखबारात में एक ख़बर का बड़ा चर्चा था। वो ख़बर क्या है, सबसे पहले मैं वो आपके सामने रखता हूँ, फिर उसकी डिटेल। ख़बर ये है कि हम लोग नॉर्वेजियन पासपोर्ट होल्डर जो हैं, अब चूँकि नॉर्वे हमारा पिंड है तो हमने यहीं से अपनी बात का आगाज़ करना है कि नॉर्वेजियन पासपोर्ट होल्डर जो है वो जब बरतानिया जाते हैं, इंग्लैंड जाते हैं, तो अब आपको एक डिजिटल सफरी इजाज़तनामे की ज़रूरत है। पहले पहले इस तरह नहीं होता था। हम लोग मॉर्निंग में टिकट ख़रीदते हैं, दोपहर को हम इंग्लैंड पहुंच जाते थे, तो हमें किसी किस्म की कोई बंदिश नहीं थी, कोई इजाज़तनामे की ज़रूरत नहीं थी। लेकिन अब जो इंग्लिश गवर्नमेंट है उसने एक नया अपनी पॉलिसी जो है वो डेवलप करवाई है, उस पॉलिसी का ऐलान किया है। वो पॉलिसी ये है कि हर बंदे को अब आपने डिजिटली रजिस्टर करवाना है और डिजिटली आपने इस सफरी इजाज़तनामे की आपको ज़रूरत होगी। ये सफरी डिजिटल जो सफरी इजाज़तनामा है ये है क्या, कितने दिनों के लिए वैलिड है, इसका क्या तरीका कार है, इसकी क्या इसकी कुछ फ़ीस भी उन्होंने रखी है, वो फ़ीस क्या है वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ, और कौन सी वेबसाइट पे जाके आपने अपने आप को रजिस्टर करवाना है, ये सारी डिटेल आज आपके सामने रखते हैं। तो सबसे पहले आप चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और दोस्तों को कीजिए ज़रूर शेयर भी। अच्छा, ख़बर को तफसीलन शुरू करते हैं जी। ये सबसे पहले ETA का जिक्र करते हैं। ये है इलेक्ट्रॉनिक ट्रैवल ऑथराइजेशन। ये यानी कि एक डिजिटली अपने आप को आप यानी डिजिटल सफरी इजाज़तनामा इसको हम उर्दू में कह सकते हैं। तो अब तमाम नॉर्वेजियनों को इस डिजिटल सफरी इजाज़तनामे की ज़रूरत पेश आएगी। अच्छा, बहुत से मुल्क हैं जो इससे मावरा हैं, उसका जिक्र मैं आगे आगे करूँगा, और बहुत से मुल्क हैं जो इसकी पाबंदी जिन पे लाजम है, और ये पाबंदी जो है वो नॉर्वेजन जो है उनकी पाबंदी लागू होती है अप्रैल से। इस अप्रैल से आगे ऑनवर्ड जो आएंगे पूरा टाइम फ्रेम, तो वो आपको डिजिटल सफरी इजाज़तनामे की ज़रूरत होगी। पहले पहले जिस तरह पहले बताया, हम कभी भी इस तरह नहीं करते थे। हम टिकट लेते थे और आराम से इंग्लैंड पहुंच जाते थे, कभी हमें कोई किसी डॉक्यूमेंटेशन का कभी सामना नहीं करना पड़ा। लेकिन अब हमें ये जो जो इंग्लिश गवर्नमेंट की पॉलिसी है वो राइज हो चुकी है, ऐलान हो चुका है, तो अब हम अप्रैल से हमें ये काम करना पड़ेगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपको gov.uk पे जाके अपने आप को आपने रजिस्टर करवाना है, और आपने बताना है कि मैंने कब से जाना है और क्या क्या मेरा प्लान है वहाँ पर, या कितना लंबा मेरा प्लान है। तो gov.uk पे जाके आपने ये डिजिटल सफरी इजाज़तनामा आपने अप्लाई करना है। अच्छा, अब जिस तरह पहले मैंने बताया कि ये सफरी तकाज़े जो है अब वो बदलेंगे। पहले इस तरह नहीं होता था, पहले स्ट्रेटली हम चले जाते थे। तो ये डिजिटल सफरी इजाज़तनामा जो है ये अब आपको लेना पड़ेगा, और इसमें मैं आपको बता दूं कि ये जो डिजिटल सफरी इजाज़तनामा है ये आपके पासपोर्ट के साथ ये कनेक्ट हो जाएगा, यानी कि ये नज़र नहीं आएगा, ये आपके पासपोर्ट के अंदर ये सबमिट हो जाएगा, अंदर इसकी एंट्री हो जाएगी। जब आप अपना पासपोर्ट स्कैन करेंगे वहाँ पे जाके, तो ऑटोमेटिकली वो इसको रीड कर लेगा। लेकिन बाज़ हालात में अगर आपके पास इसकी कोई हार्ड कापी भी हो या है तो कोई मज़ाहिका नहीं है। लेकिन ये मैं आपको वैसे बता रहा हूँ कि जो मैंने जो इन्फॉर्मेशन कलेक्ट की है उसमें यही है जी कि आपको ये डिजिटली इसको यानी कि ये डिजिटली आपके पासपोर्ट के साथ ये नथी हो जाएगा। ये इसी तरह जिस तरह कोरोना वायरस में आपको एक अलहदा से छापा करना पड़ता था, तो ये तकरीबन समझ ले वही चीज़ बन गई है। तो अब आपको बरतानिया या इंग्लैंड जाने के लिए ये डिजिटल सफरी इजाज़तनामे की ज़रूरत पड़ेगी। इसकी जो कीमत रखी है वो कीमत उन्होंने रखी है जी 10 पाउंड, और ये ऑनलाइन आपने एप्लीकेशन देनी है। जिस तरह पहले मैंने बताया, gov.uk पे जाके अपनी एप्लीकेशन आपने सबमिट करवानी, और ये 6 महीने के क़याम तक के लिए कारआमद है। यानी कि अगर आप अप्रैल से लेके ऑनवर्ड 6 महीने तक अगर आपने रहना है तो ये तब तक ये काम आ सकती है आपके। और एक और बात कि ये इसकी वैलिडिटी जो है वो 2 साल तक रहेगी, और आपकी लामहदूद एंट्रीज़ जो है वो आपको देगी। यानी कि ये नहीं है कि अब आप एक दफ़ा अगर आपने ETA से अपने आप को रजिस्टर कर लिया है तो आप इंग्लैंड पहुंच गए हैं, तो 2 महीने 4 महीने के बाद अगर आपको दोबारा फिर जाना पड़ गया तो यू डोंट नीड टू रजिस्टर वंस अगेन, क्योंकि ये वही एंट्री जो है वो आपके काम आएगी, और ये 2 साल तक आपको ये आपको पूरा करती रहेगी आपका टेन्योर सारा, और ये 2 साल तक आपका ये पूरा उसका क्राइटेरिया जो है वो फुलफ़िल करती रहेगी। अच्छा, ये मैं आपको बताता चलूँ कि इसमें बड़ी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि अक्सर जो है हम हमारे पास बड़ा शॉर्ट टाइम होता है, हमने कोई अर्जेंटली को काम करने पड़ते हैं, कोई इम्पोर्टेंट ऐसी कोई आ जाती है कमिटमेंट्स वो पूरी करनी पड़ती हैं, तो
اس کے لیے پتہ نہیں کیا چکر ہوگا، لیکن یہ 2 سے 3 دن اس کو لگیں گے، جو ان کی ویب سائٹ پہ لکھا ہے جب آپ اپلائی کریں گے تو اس کو 2 سے 3 دن لگ سکتے ہیں آپ کو یہ ڈیجیٹل سفری اجازت نامہ ملنے میں۔ اور اس کا ویزے سے کوئی تعلق نہیں ہے، یعنی کہ ویزا ایک علیحدہ چیز ہے، یہ ایک علیحدہ چیز ہے۔ میں تھوڑا سا آپ کو ایکسپلین کرتا ہوں۔ جس طرح میں نے پہلے بتایا کہ نارویجن لوگوں کو یہ سفری اجازت نامے کی ضرورت ہے، لیکن چونکہ ہمیں ویزے کی اجازت نہیں ہے ناروے جانے کی، انگلینڈ جانے کی، تو اس لیے پھر ہمیں یہ انہوں نے پابندی لگا دی ہے۔ مجھے ایسے لگتا ہے کہ جن کو ویزے کی پابندی نہیں ہے ان کو انہوں نے یہ پابندی لگا دی ہے، یا شاید کچھ اور ہو یہ، لیکن یہ میرا مفروضہ ہے۔ آپ خود بھی جا کے اس کو بڑی تحقیق سے، بڑی باریکی سے اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اچھا، جس طرح پہلے میں نے بتایا کہ جی اس میں بہت سارے ممالک ایسے ہیں جہاں پر آپ کو اس ڈیجیٹل سفری اجازت نامے کی ضرورت ہے، اور بہت سے ایسے ممالک ہیں جہاں پر آپ کو اس ڈیجیٹل سفری اجازت نامے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اب آپ نے ضرور gov.uk پہ جانا ہے، اور وہاں پہ جا کے آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کا جو پاسپورٹ ہے، آپ کا جو کنٹری ہے، وہ ادھر یس والی لائن میں ہے یا نو والی لائن میں ہے۔ ہمارا جو پنڈا ہے، ہمارا جو ملک ہے ناروے، ہمیں تو اس کی اجازت ہے، ہمیں تو یہ لے کے جانا پڑے گا۔ اور میں ضرور تنبیہ کروں گا میرے تمام جو دوست ہیں، جو نارویجن ہیں، جو پاکستانی نارویجن ہیں، جب آپ انگلینڈ جائیں تو جانے سے پہلے آپ نے یہ اجازت نامہ ضرور اپنے ساتھ اس کو لگوا کے جانا ہے، اور یہ ڈیجیٹلی اٹیچ ہو جائے گا، کوئی فزیکلی آپ کو کوئی وہ کو پرچہ نہیں پکڑا دیں گے ہاتھ میں کوئی۔ اچھا، یہ ایک اور یہاں پر جو دوہری شہریت والے لوگ ہیں جن کے پاس انگلش یا آئرش نیشنلٹی ہے، تو ان کے لیے یہ پابندی عائد نہیں آتی۔ اچھا جی، اس میں آپ کو بتاتا چلوں ونس اگین کہ اس کی کاسٹ انہوں نے رکھی ہے جی 10 پاؤنڈ۔ 10 پاؤنڈ کا مطلب ہے کہ نارویجن تقریباً 85 نارویجن کراؤن، تو یہ وی ہیو ٹو پے، اور یہ نان ریفنڈیبل ہیں، یعنی کہ یہ آپ کو واپس نہیں ملیں گے۔ یہ میں دوبارہ بتاتا چلوں کہ یہ آن لائن gov.uk یعنی gov.uk پہ جا کے آپ کو یہ ساری انفارمیشن بھی ملے گی، اور وہیں پہ جا کے آپ نے اس کو اپلائی بھی کرنا ہے۔ اچھا، اس میں بڑی اور بھی اس میں ڈیٹیل ہے اسٹوڈنٹس کے لیے جو کام کرتے ہیں، یا جو اور معاملات کے حوالے سے لوگ وہاں پہ رہتے ہیں، تو ان کے لیے بڑی اور وہاں پر بڑی ڈیٹیل ہے۔ کیونکہ ویلاگ بڑا لمبا ہو جائے گا، اس لیے میں نے جو بیسک یا جو موٹی موٹی باتیں ہیں وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں، اور میری آپ سے ہمبل ریکویسٹ ہے کہ آپ gov پہ جا کے، آپ gov.uk پہ جا کے اپنے ملک کے بارے میں، اپنے پاسپورٹ کے بارے میں ضرور یہ انفارمیشن حاصل کر لیں کہ ادھر آپ کو یہ اس سیاپے کی ضرورت ہے یا نہیں ہے۔ اور میری آپ سے یہ ہمبل ریکویسٹ ہے کہ آپ gov.uk پہ جا کے آپ اپنی کنٹری کو، اپنے پاسپورٹ کو ضرور چیک کریں کہ آپ کا ملک یہ ETE سے ماورا ہے، یا آپ کو یہ ضرور لگوانا پڑے گا یہ ٹھپا۔ تو ہمیں تو یہ ضرور لگوانا پڑے گا جی، ہمیں تو یہ اسٹامپ ضرور لگوانی پڑے گی، کیونکہ آج نارویجن جو اخبارات میں جو سرخی تھی وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے۔ تو مجھے دیجیے اجازت جی، آئی ہوپ آپ کو آج کا یہ ویلاگ پسند آیا ہوگا۔ اپنے دوستوں کو بھی ٹیگ کیجیے گا، جو مزید اس سلسلے میں کوئی سوال رکھتے ہیں آپ سارے، تو مجھے ضرور بتائیے گا، میں اپنی مصروفیت سے تھوڑا سا وقت نکال کے میں ضرور آپ کو انٹرٹین کروں گا، ضرور آپ کو میں جواب دوں گا جی آپ کے سوالات کا۔ تو تھینک یو فار واچنگ مائی چینل، گاڈ بلیس یو۔